बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है मेरे सब बहन भाइयों के? सबकी ईद कैसी गुजरी? सबको ढेरों ढेर ईद मुबारक हो। तो आज हम ईद स्पेशल चिकन वाइट कौरमा बनाने लगे हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं और साथ में बेल का आइकॉन प्रेस करने से आपको मेरी वीडियो सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगी। तो चलिए जी, अब हम बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो ये सब हैं। तो ये बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत टेस्टी होता है। और उसके लिए हमने चिकन लिया है 1.5 किलो। इसको धो के अच्छी तरह से साफ़ करके रख लिया है। और ये एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है। और ये एक प्याज है, इसको हमने बारीक बारीक ग्रेट कर लिया। 2 प्याज है, सॉरी। और ये एक प्याली क्रीम है, एक दूध है और ये दही है। और ये 1 टेबल स्पून नमक है। ये 4-5 सब्ज़ इलायचियाँ हैं और 2 ब्लैक इलायचियाँ हैं और दालचीनी का एक टुकड़ा है। और ये मेरे पास है वाइट पेपर। अगर आपके पास ना हो तो आप ब्लैक मिर्चें भी डाल सकते हैं। ये वाइट पेपर भी जो है, वाइट मिर्चें भी ब्लैक की तरह छोटी छोटी होती हैं। इसको लेके पीस लें या पीसी हुई ले लें। अगर ना हो तो ब्लैक ही डाल लें, लेकिन वाइट डालेंगे तो कौरमा बहुत मज़े का वाइट बनेगा बिल्कुल, क्योंकि वाइट कौरमा बना रहे हैं तो इसलिए वाइट डालेंगे। और ये हैं जी डोडी मिर्चें मेरे पास 6-7, ये भी मैं डालूँगी उसको थोड़ा सा करारा करने के लिए। इससे करारापन आ जाएगा, लेकिन इससे कलर नहीं चेंज होगा क्योंकि हम इसको साबुत ही डालेंगे। तो ये रेस्टोरेंट में आपने कभी खाया हो तो उन्होंने ये ज़रूर डाली होती है रेस्टोरेंट स्टाइल में, ये सुरख मिर्चें। तो चलिए जी, अब हम बनाना शुरू करते हैं यहाँ पे। तो इसमें कोई ज़्यादा मिसाले नहीं जाते। सबसे पहले हम प्याज डालेंगे ग्रेट किया हुआ, और उसको हमने बिल्कुल लाइट ब्राउन, लाइट सा उसको फ्राई करना है। ब्राउन नहीं करना, ना रेड करना है, कुछ भी नहीं। सिर्फ 2-3 मिनट हल्का सा नरम करना है बस। इसको ज़्यादा फ्राई करेंगे तो फिर कौरमा ब्राउन हो जाएगा। ब्राउन नहीं होने देना, वाइट ही रखना। ये देखें, अब ये हो गया तो बिल्कुल वाइट ही है। और इतना सा फ्राई करने से उसकी स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी प्याज की। अब इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक, और इसको भी 1-1.5 मिनट फ्राई करेंगे। ज़्यादा देर नहीं करना, ज़्यादा करेंगे तो फिर सही नहीं बनेगा। इसको भी हम बस इतना सा फ्राई करेंगे। और अब इसमें डाल देंगे हम अपना चिकन। ये हो गया, इसको वाइट ही रखेंगे हर चीज़ को। और अब इसमें हम चिकन डाल देंगे। इसको धो के अच्छी से साफ़ कर लेना पहले। तो अब हम इसमें चिकन को फ्राई करेंगे 4 से 5 मिनट, या फिर इतनी देर जितनी देर में चिकन का कलर चेंज हो जाए। ये पिंक पिंक है ना, पिंक से वाइट हो जाए। जब पिंक से वाइट हो जाएगा फिर हम इसमें बाकी चीज़ें डालेंगे। तो इसमें को बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालते, बिल्कुल सिंपल सा है, सिंपल, लेकिन बहुत ही मज़े का होता है। तो ये डाल देंगे। अब इसमें हम इलायचियाँ अपनी, ये गोश्त के स्मेल को ख़त्म करती हैं। चिकन में एक कच्ची सी स्मेल आती है ना, इलायची जो होती है वो इसकी स्मेल को ख़त्म कर देती है, इसलिए ये इसमें लाजमी डालेंगे। कुछ लोग ये पहले ऑयल में डाल लेते हैं और फिर बाकी चीज़ें डालते हैं, लेकिन मैं नहीं डालती क्योंकि इस तरह इसकी खुशबू ख़त्म हो जाती है। अभी इसको साथ डालें। तो ये देखिए, हमारा चिकन फ्राई हो गया है। तकरीबन 5 से 7 मिनट लगे हैं, कलर उसका वाइट हो चुका है। तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे 1 प्याली दही, और इसके साथ इसको फ्राई करेंगे इतनी देर। दही अपना पानी रिलीज़ कर देगी। ये दही है ना, इसके साथ इसको पकाएंगे। देखना अभी दही पानी निकालेगी, तो उस पानी के बीच में ही ये हमारा चिकन गल जाएगा। ये देखिए, दही ने पानी छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें अपने स्पाइसेस भी शामिल कर देंगे। सारी चीज़ें अभी नहीं डालेंगे, कुछ एंड में डालेंगे। अभी हम ये मिर्चें और नमक इसमें डालेंगे, बस ये इसमें डाल देंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे 5-7 मिनट। बस अब इसको कवर कर देंगे और पकने के लिए छोड़ देंगे। और
بالکل 5-7 منٹ پکنے کے لیے رکھ دینا ہے، اور بالکل بے فکر نہیں ہو جانا، اس کو ساتھ ساتھ 1-2 منٹ بیچ میں ہلا بھی لینا، یہ نہ کہ نیچے سے سالن لگ جائے۔ تو یہ دیکھیں 5 منٹ ہو چکے ہیں اور دہی کا پانی خشک ہو گیا ہے۔ اب یہاں پہ اس کو ہم تھوڑا سا فرائی کر لیں گے تاکہ دہی فرائی ہو جائے، اور گوشت بھی دیکھیں تقریباً 80% گل چکا ہے۔ اگر آپ کا گوشت گل جائے تو ٹھیک ہے، اگر نہ گلے تو یہاں پہ تھوڑا سا پانی شامل کریں، میں تھوڑا سا پانی شامل کروں گی کہ ابھی تک گوشت صحیح نہیں گلا، سخت ہے۔ اور اگر دہی میں ہی گل جائے تو پھر پانی نہ ڈالیں، اگر نہ گلے تو پھر تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو مزید پکا لیں تاکہ گوشت گل جائے۔ تو اب جو 1 کپ دودھ لیا تھا، اب ہم اس میں یہ بھی ڈال دیں گے، اور اس میں یہ ڈالیں گے 1 ٹیبل سپون ناریل پسا ہوا، کٹا ہوا بریک بریک۔ اور آپ کے پاس اگر بادام، کاجو، پستے اور بھی کچھ ڈالنا چاہیں تو آپ ڈال سکتے ہیں، لیکن میں ابھی فی الحال اس میں ناریل ڈالوں گی دودھ میں مکس کر کے۔ اس کے ساتھ ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے اور گریوی بھی فلفی ہو جاتی ہے، بہت مزے کا ہو جاتا ہے۔ اب اس کو ہم اور مزید 4-5 منٹ پکائیں گے تاکہ ہمارا گوشت جو ہے وہ گل جائے، اور جو جتنا ہم نے شوربہ رکھنا ہے وہ بھی پھر دیکھ لیں گے کتنا رکھنا ہے۔ اب اس کو اور کور کر دیتے ہیں اور پکنے کے لیے رکھ دیتے ہیں۔ دیکھیے، اور اس میں یہ 2-3 سبز مرچیں بھی ڈال دیں گے، یہ بھی نہیں کاٹنی، ثابت ہی اس میں شامل کریں گے ورنہ سبز ہو جائے گا۔ تو دیکھیں گوشت پک رہا ہے کتنا اچھا، اور گریوی بھی تقریباً صحیح ہے۔ اگر آپ کو اور زیادہ گریوی چاہیے تو تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لیں، اور اگر اتنی چاہیے تو اتنا ہی ڈالیں، اور اگر کم گریوی چاہیے تو اور بھی کم، اور یہ ڈالیں گے۔ اب ہم اس میں لاسٹ میں کریم اپنی ایڈ کریں گے، اور کریم اگر آپ کو پسند نہ ہو تو آپ نہ ڈالیں، اس کے بغیر بھی یہ اچھا بن جاتا ہے، لیکن اگر ڈالیں گے تو بہت زیادہ کریمی ذائقہ آتا ہے اور بہت ٹیسٹی ہو جاتا ہے۔ اور بازار سے لینے کی کریم ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کے پاس گھر میں دودھ کی ملائی وغیرہ ہے تو اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے دودھ میں وہ ڈال دیں تو وہ بھی کریم بن جاتی ہے، اور وہ اور بھی زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے۔ اور اگر نہ ہو تو پھر یہ کریم بازار سے لے لیں اور ڈال لیں، اور اگر نہ پسند ہو تو نہ ڈالیں۔ اب یہاں پہ ہم اس میں ڈالیں گے 1 ٹیبل سپون دھنیا اور زیرہ، اور باقی مسالے اس میں ہم نہیں ڈالیں گے۔ بس اب اس کو 1-2 منٹ صرف پکانا ہے اور پھر نیچے اتار لینا ہے، تاکہ کریم کا ذائقہ ایسے ہی رہے گا، کریمی۔ زیادہ پکائیں گے تو پھر اس کا وہ کریمی ذائقہ ختم ہو جائے گا۔ اور گریوی بھی دیکھیں ابھی بالکل ٹھیک ہے میرے حساب سے، تو اگر آپ کو زیادہ چاہیے تو پھر اس کو تھوڑا پتلا کر لیں، اگر کم چاہیے تو مزید پکائیں گے تو کم ہو جائے گی۔ تو دیکھیں بہت ہی مزے کا پکا ہے، بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، اور دیکھیے یہ پک چکا ہے ہمارا وائٹ قورمہ، بہت ٹیسٹی ہے۔ تو ابھی ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہم 1 ٹیبل سپون اس میں لیمن کا رس ڈالیں گے، اس سے تھوڑا وہ ہو جائے گا، کھٹا پن مزے کا ہو جائے گا۔ تو چلیے جی، اب ہمارا قورمہ ریڈی ہو چکا ہے، اب ہم اس کو کرتے ہیں جی ڈش آؤٹ، ڈش میں نکال لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی مزے کا قورمہ بن چکا ہے، ٹیسٹی، خوشبودار، شادیوں والا، دعوتوں والا قورمہ، عید اسپیشل، عید پہ ہم نے پکایا ہے۔ تو اب امید کرتی ہوں آپ کو میری ریسپی اچھی لگے گی، اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو آج کی میری ریسپی کیسی لگی ہے، اچھی لگی ہے یا نہیں اچھی لگی۔ اب تھوڑا سا اس کو گارنش کر دیں گے ہرا دھنیا، سبز مرچیں اور ادرک کے ساتھ۔ تو آپ لوگ بھی اس کو ضرور بنائیں، دعوت میں بنائیں مہمانوں کے لیے، تو کھا کے سب آپ کی بہت زیادہ تعریف کریں گے کہ بہت ہی مزے کا قورمہ بنا ہے، بہت ہی لاجواب ہے، بہت ٹیسٹی ہے، بہت مزے کا۔ یہ دیکھیں قریب سے میں آپ کو دکھاؤں اس کلو کتنے مزے کی ہے، بہت زبردست ہے۔ تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا، پھر نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، نئی ریسپی کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔
کے زیادہ